अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। आज मैं कुछ तफ़सीलात आपको बताऊंगा, कुछ वाक़यात आपको बताऊंगा कि किस तरह हमारी एजेंसीज़ सहाफ़ियों को इस्तेमाल करती हैं, उसके बाद उनको टिश्यू पेपर की तरह फेंक देती हैं। माज़ी में तो ये होता था कि उनका सुराग नहीं पता चलता था, कुछ पता नहीं चलता था, लेकिन अब ज़ाहिर है मामलात उस तरह नहीं हो सकते। लेकिन और ये मैं जिस कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूँ है इमरान रियाज़ खान। मैं आपको बताऊं कि मेरी कुछ अर्से पहले मुशाहिद हुसैन सैयद जो PMLN के सेनेटर हैं और बड़े इंटेलेक्चुअल समझे जाते हैं, फॉरेन अफेयर्स वगैरह पे उनकी अच्छी ग्रिप है, चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी रखते हैं। तो मेरी उनसे एक दफ़ा सेनेट में मुलाकात हो रही थी, उनके चैम्बर में उनसे गपशप हुई। तो मैंने उन्हें कहा कि पूरी दुनिया में अमेरिका में ख़ास तौर से FBI CIA किताबें लिखवाती है, मोसाद किताबें लिखवाती हैं। मेरे पास पीछे जो अलमारी है इसमें कई ऐसी बुक्स मौजूद हैं जो बाकायदा तौर पे मोसाद ने लिखवाई हैं, और उन्होंने अपने जो फेमस ऑपरेशंस हैं वो बताया कि उन्होंने कैसे जो है वो किया, और वो सहाफ़ियों ने वो किताब लिखी है। इसी तरह CIA किताब लिखवाती हैं, बहुत सी किताबें लिखवाती हैं। FBI हमने देखा, इसी तरह रॉ इंडिया में जो है वो बड़ी अच्छी अच्छी बुक्स हमने देखी हैं, वो आती हैं। तो मैंने उनसे कहा कि हमारी जो एजेंसीज़ हैं ISI वगैरह, वो इस तरह की किताबें क्यों नहीं लिखवाती जिसमें थोड़ा सा जो वाक़यात हुए, जो चाहे वो अफ़गानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में हैं, चाहे वो बाहर से हमेशा आके गोरे और ये इस तरह की किताबें लिखते हैं। तो उसका जवाब उन्होंने दिया कि यार ये बात मैंने एक मरतबा उनको बताई कि आप किताबें वगैरह लिखवा लिया करें, और इससे थोड़ा सा आपके अंदर के जो ऑपरेशन और दूसरे मामलात हैं वो लोगों से जो पब्लिक हो जाएंगे। तो कहते हैं कि उन्होंने कहा कि हम आपसे इस बारे में बात करते हैं। कहते हैं कि तकरीबन कुछ अर्से बाद फिर उन्होंने दोबारा रब्ता किया। उन्होंने कहते हैं कि जी इस मौजू पे हम कुछ नहीं कर सकते, यानी हम किताब वगैरह नहीं लिखवा सकते और हम कुछ भी नहीं इस मामले में कर सकते। तो आप यानी इनका विज़न और उनकी अंडरस्टैंडिंग देखें। फिर अब आते हैं इमरान रियाज़ की तरफ। इमरान रियाज़ खान को इन्होंने थानों के चक्कर लगवाना शुरू कर दिए हैं। एक डिस्ट्रिक्ट अदालत जाती है तो अदालत में हियरिंग होती है, तो वो कहते हैं कि हमें कोई सबूत नहीं मिले। फिर दूसरी पुलिस आ जाती है उन्हें लेने के लिए, क्योंकि ज़ाहिर 15 से 18 थानों में उनके ख़िलाफ़ मुकदमे दर्ज हैं। तो अब आप हैरान होंगे कि कल तक तो ये बाकायदा फ़ौज की सपोर्ट करते थे, अब हुकूमत बदली तो फ़ौज के ख़िलाफ़ हो गए हैं। इसी तरह कई ऐसे सहाफ़ी हैं जो एक ज़माने में प्रो इस्टेब्लिशमेंट थे और उसके बाद एंटी इस्टेब्लिशमेंट हो गए, और हमने देखा कि उमर चीमा ने एक दो ख़बरें दी और बड़े क्रिटिकल रहे। अब भी वो इस्टेब्लिशमेंट के वो क्रिटिकल रहते हैं। तो उनको मार पड़ी, उनकी जो है वो भवें वगैरह बाल सब काट दिए गए और उनको एक जगह पे फेंक दिया गया, और उसके बाद ज़ाहिर है वो सारा मामला हमारे सामने है। और इसके अलावा नजर सेठी को नवाज़ शरीफ के दौर में मार पड़ी। कहा जाता है कि नवाज़ शरीफ ने एजेंसियों के थ्रू मार पड़वाई। फिर इससे पहले हमने देखा कि मतीउल्लाह जान पे हमला हुआ, उनको अगवा किया गया। हमारे एक दोस्त थे कामरान यूसुफ, उनको अगवा किया गया, और पता चला वो गलतफहमी की वजह से था, क्योंकि उन्होंने खबर की थी और शायद एक जनरल ये बता लगाना चाहते थे कि वो ख़बर उनको किसने दी है। और फिर इसके अलावा हमने देखा कि अफसार आलम के कुछ ट्वीट्स जो थे उसकी वजह से उन पे हमले हुए। तो ये सारे मामलात ऐसे हैं, ये वो सब लोग हैं जो मतीउल्लाह जान को शायद छोड़कर वो सब लोग हैं जो समहाउ किसी न किसी तरीके से एजेंसीज से और दूसरी जगहों से उनको सपोर्ट मिलती रही, चीज़ें मिलती रही, लेकिन थोड़ा सा उन्होंने क्रिटिकल होने की कोशिश की। या अगर कोई इंडिपेंडेंट भी था इनमें से, तो उन्होंने अगर क्रिटिकल होने की कोशिश की तो उनको सबक सिखाया गया। अब ज़ाहिर वक्त बदल गया है, तो हमने देखा कि मैरियट होटल में इमरान रियाज़ ने वो तकरीर की और बहुत ज़्यादा उन्होंने कहा कि जनाब मैं कौन होते हैं आपके, वो बदल चुके हैं नज़रिए, आपकी पार्टी बदल गई, मेरी पार्टी नहीं बदली, मैं इमरान खान का साथ दूंगा, और ये वो सारा बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की। आया ज़मीर का हमने देखा, उनको हथौला रखने का कहा गया, उन्होंने हथौला नहीं रखा, फिर उनको मार पड़ी और उनसे फ़ोन ले लिया गया और वो सारा कुछ। तो कहने का मकसद है कि हमारी एजेंसीज़ अभी भी शायद मेरा ख्याल है 1980 की दहाई या 70-80 की दहाई में रहती हैं, कि जहाँ पे वो समझते हैं कि डंडे के ज़ोर पे और किसी को कॉल करने के ज़ोर पे जो है वो लोगों की जो है वो ज़ुबानबंदी कर देंगे, लेकिन शायद ऐसा मुमकिन नहीं है। और बहुत से ऐसे तरीके हैं जिसमें आप बेहतर अंदाज में, वो ज़ाहिर उसकी तफसील तो मैं यहाँ उस तरह नहीं बता पाऊँगा, हमारे पास कम वक्त होता है, लेकिन सैकड़ों ऐसे तरीके हैं, पूरी दुनिया में ये होता है। और CIA मोसाद वगैरह ये करते हैं, बड़े अच्छे तरीके से आप इंफॉर्मेशन को लीक भी करते हैं, इंफॉर्मेशन को देते भी हैं, और जो क्रिटिसिज्म आप पे होता है थोड़ा बहुत, वो आप थोड़ा बहुत हल्का बहुत जाने देते हैं। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि अफसार आलम पे सिर्फ इस वजह से उन पे गोली चलाई गई F9 पार्क में जब वो वॉक कर रहे थे, जो कहा जा रहा है कि जिनके कातिल पकड़े गए हैं, वो कातिल नहीं पकड़ा गया, सिर्फ जिस तरीके से उन्होंने डांट डाली थी तो वो बंदा ही पकड़ा गया। और वो कहता है कि जी
مجھے تو جرمنی سے ہدایت آئی تھی، جرمنی یہاں سے کس نے جرمنی والے کو ہدایت دی یہ آخر تک پتہ نہیں چلے گا، اور ظاہر ہے نامعلوم سب کو معلوم ہے لیکن پھر بھی نامعلوم ہے وہ. تو ابصار عالم نے چند ٹویٹس کیے تھے جس پہ انہوں نے بڑا کرٹیسزم کیا تھا جو عمران خان کی حکومت تھی، انہوں نے جنرل باجوہ اور اس حوالے سے کچھ اس طرح کے ٹویٹس کیے تھے. تو ہم اندازہ لگائیں اتنی سینسیٹیو ہے ہماری ایجنسیز کے. ایک یوٹیوب چینل چلاتے ہیں عمران ریاض، اس کے یوٹیوب چینل کی کچھ جو ویڈیوز ہیں ان کو بہت زیادہ اس سے تکلیف ہوئی تو انہوں نے اس کے خلاف کیسز وغیرہ کرنے شروع کر دیے. حکومت وقت پر بھی ظاہر اس میں ہاتھ ہوگا کیونکہ وہ PMLN وغیرہ پہ بھی تنقید کرتے تھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ چند ٹویٹس پہ انہوں نے اس پہ گولی چلا دی. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ اسد علی طور، میرا اس سے بہت زیادہ اختلاف ہے لیکن ان کی کئی ایسی ویڈیوز تھی جس کے حوالے سے انہوں نے اس پہ جو ہے وہ جا کے اس کے فلیٹ میں ان پہ حملہ کیا، اور وہ سارا وہ پیورلی یوٹیوب جرنلسٹ ہے اور اس کا ایسا نہیں ہے کہ وہ بہت بڑا کوئی مین اسٹریم کا جرنلسٹ ہے، لیکن پھر بھی ان پہ حملہ کیا گیا جو میرا خیال ہے کہ غلط ہے. اور اسی طرح میں یہ کہوں گا کہ مطلب آپ چند یوٹیوب کسی نے ٹویٹ کر دیا، آپ وہ ماضی میں یہ بھی ہوتا ہے کہ کالز کر کے ڈیلیٹ کرواتے رہے ٹویٹ، ابھی بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ ڈیلیٹ کروائے جاتے ہیں. تو مطلب دنیا کہاں پہنچ گئی. ہماری ایجنسیز ابھی تک اس الف بے جی جو تے اور لام میم کے جو بیسکس ہوتی ہیں انٹیلیجنس کی، کسی کو کال کرا کے کسی کو دھمکی دے کے وہ بند کرا دیا، اس طرح نہیں ہو سکتا، یہ طریقہ ہمیں بدلنا ہوگا. اب آتے ہیں ہمارے صحافیوں کی طرف. ہمارے صحافی بھی بہت زیادہ تن آسان ہو گئے ہیں. ان کے پاس چل کے جو خبر آتی ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب سے بہتر اور خبر ہے. امیر عباس نے افسا کومل کے سامنے ڈان ٹی وی کے میں اعتراف کیا کہ ہم کچھ صحافیوں کا گروہ تھا، ہمارے سامنے بڑے ثبوت لائے گئے. نواز شریف وغیرہ زرداری کی طرف اشارہ تھا پچھلی گورنمنٹ میں، ہمارے سامنے بڑے ثبوت اور بڑی چیزیں رکھی گئی اور یہ کہا گیا کہ جناب یہ دیکھیں یہ ساری چیزیں ہیں، اور ظاہر ان کی بیس پہ پھر انہوں نے پروگرامز کیے، سارا کچھ کیا. تو اب ان سے پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ نے وہ کہ صحافیوں کو دکھائے، ٹھیک ہو گیا، آپ نے دکھا دیے، ظاہر ہے مختلف جگہوں پہ سورسز اور ایجنسیز وہ لا کے چیزیں دکھاتی ہیں، لیکن کیا آپ عدالت میں یہ معاملات یہ چیزیں لے کر گئے؟ شاید نہیں لے کر گئے. تو ہم صحافیوں کا یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس طلعت حسین کے بقول جو خبر آپ کے پاس چل کے آئے وہ سوسائڈ جیکٹ ہے، تو آپ کے پاس جو خبر چل کے آ رہی ہے آپ اس کی 3-4 دفعہ تصدیق کر سکتے ہیں. میرے پاس کئی مرتبہ یہ ہوا ہے الحمدللہ کہ سورس نے رابطہ کیا، ایک خبر اس نے شیئر کی کہ جناب یہ دیکھیں اتنے کروڑ کی فلانے نے کرپشن کر دی ہے، فلانے نے یہ جو ہے نا غلط اپوائنٹمنٹس کر دی ہیں. جب جا کے دیکھا تو پتہ چلا کہ اس کے رائیول نے یہ خبر دی ہے، اور چونکہ اس کے رائیول کو کچھ جگہوں پہ اکوموڈیٹ نہیں کیا گیا تھا تو جس کی وجہ سے وہ یہ اور کئی جگہوں پہ یہ خبر صحیح بھی ہوتی ہے تو آپ اس خبر کو اپنے طور پہ استعمال بھی کرتے ہیں. ضروری نہیں کہ ہر دفعہ وہ غلط ہوتی ہے، لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ جو خبر آپ کو پلیٹ میں پیش کی جا رہی ہے اس میں ضرور کچھ نہ کچھ ہے، کسی کا الٹیریئر موٹیو یا کسی کو نقصان پہنچانے کا، کسی کو تنگ کرنے کا، کسی کو ذلیل کرنے کا ایجنڈا ہو سکتا ہے. تو ہم صحافیوں کا یہ سب سے اول یہ جو ہے وہ ایک جیسے پریکٹس جسے کہتے ہیں کہ بیسک پرنسپل ہونا چاہیے جرنلزم کا، جو ہے کہ آپ سورس سے ڈبل اور ٹرپل چیک کرتے ہیں. لیکن ہم اتنے تناسان ہو گئے، ہمارے پاس واٹس ایپ پہ ہی سارا کچھ آ گیا، اسی پہ ہم نے جو ہے وہ اکتفا کر لیا اور اس کے بعد اس پہ ہم نے خبر جاری کر دی. میری کئی خبریں ایسی کیل ہوئی ہیں کہ جس کی وجہ سے مجھے بہت بڑی خبر تھی اور میں گیا، وہ پتہ چلا کہ جناب وہ تو معاملہ ہے کسی کو ذلیل کرنے کا، تو میں نے خبر نہیں کی اور میں نے مدد کر دی کہ جی وہ دفتر میں جو ہے وہ منع کر دیا گیا کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو پروپیگنڈا خبر ہے، یہ تو کسی کو فلانے کو خراب کرنے کے لیے ہے. تو ظاہر پھر وہ دوسرا سورس بھی شرمندہ ہو جاتا تھا کہ واقعی ان کو سمجھ آ گئی ہے. تو ایجنسیز کے قریب ہونے کے چکر میں کہ آپ کو بڑی خبریں ملیں گی، کوئی بڑی خبر نہیں ہوتی. میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ جب تک فیلڈ رپورٹر کوئی نہیں ہے، جب تک فیلڈ آپ گراؤنڈ کے رپورٹر نہیں ہیں، آپ کا کوئی متبادل نہیں ہے. آپ بڑے سے بڑے اور اچھے سے اچھے رپورٹر کا متبادل توڑ ہو سکتے ہیں اگر آپ فیلڈ رپورٹر ہیں. اور اگر آپ واٹس ایپ پہ چیزیں فارورڈڈ چیزیں آپ کو آتی ہیں اور آپ اس کی بیس پہ ویڈیوز کرتے ہیں، اس کی بیس پہ ٹی وی پروگرام کرتے ہیں، کسی کے خلاف بیانیے بناتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے وہ بیوروکریٹ ہو، تو آپ یہ صحافتی اور اخلاقی بددیانتی سے کام لے رہے ہیں اور اس کا اپنے آخرت میں بھی جواب دینا ہے اور آپ نے اس انسان کو بھی جواب دہی دینی ہے جس کے خلاف آپ نے یہ غلط کیمپین چلائی ہے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ بھی ملاقات ہوتی رہے گی. بہت شکریہ.